बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम बुजुर्गों, मेरे अजीज साथियों और प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि हर संडे को हम आपसे कुछ अहम मसलों के साथ में रूबरू होते हैं और कुछ बातें आपसे करते हैं, और उन बातों को ताकत उस वक्त मिलती है जब आप लोग हमारी उस बात पे अमल करते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों से पिछले संडे को बात की थी आपसे, और आपसे गुजारिश की थी कि मेरे भाइयों, आप लोग सड़क पर निकलते वक्त मोटरसाइकिल से जब निकलें तो नियमों का पालन ज़रूर करें, और आप हजरात ने बिल्कुल किया। उसी का नतीजा है। मैं इस बात को ऐसे समझ सकता हूँ कि जो मेरे पास 15, 20, 25 इस तरह के टेलीफोन आते थे कि फला जगह गाड़ी पकड़ ली गई, फला जगह गाड़ी पकड़ ली गई, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि अब एक आध फोन आता है। तो इसी से मुझे अंदाजा हुआ कि आप लोगों ने मेरी बात को माना, और मैं आपके का शुक्रगुजार हूँ। इसी मोहब्बत का आप, इसी खुलूस का आप हमारे साथ में साथ देते रहिए। इंशाअल्लाह कुछ ना कुछ अहम बातें आपको, जितनी हमें नॉलेज है और जो चीज़ें हम तक आती हैं, हम उनको हर संडे आपसे ज़रूर शेयर करते हैं, और कोशिश करेंगे कि किस तरह हम आपके मफाद की या अपने लोगों के मफाद की बातें आपसे करते रहें। दोस्तों, एक आज आपसे इस अहम इशू पे बात करनी है। आपने देखा होगा कि इस लॉकडाउन में, इस महामारी में जो बीमारी चल रही है, इसमें सरकार की तरफ से बार बार गाइडलाइन आती रहती है, और इसी सिलसिले में जो मस्जिदें खोलने के लिए गाइडलाइन आई, वो कल मीटिंग के बाद आज आई। और हमारे कुछ जो दरबारी मौलाना हैं, जिनका काम है सरकार और प्रशासन को खुश करना, उनकी गाइडलाइन पहले आई थी। सिर्फ और सिर्फ प्रशासन को खुश करने के लिए एक हमसे अधिकारी की बात हुई, बड़े अफसर हैं, उनसे बातचीत हुई। उन्होंने मुझसे पूछा कि ये बताइए कि आपके मसलक में, देखिए इतनी जानकारी उनको है, उन्होंने कहा आपके मुसल्ले में क्या सोशल डिस्टेंसिंग के साथ में नमाज पढ़ी जा सकती है? अगर आप पढ़ेंगे तो आप, शैतान बीच में आएगा और कहीं ना कहीं एक सुन्नत फौत होएगी। ये एक गैर मुस्लिम अधिकारी मुझसे बात कर रहा है। तो फिर उन्होंने फोटो मुझे दिखाए, कहा ये देखिए, जो मैं देख चुका था पहले ही। मैंने कहा ये नमाज आपको खुश करने के लिए पढ़ी गई है। अगर इस नमाज में नियत दुरुस्त होती तो फोटो न डाले जाते। ये सिर्फ और सिर्फ प्रशासन को और सरकार को, ये दरबारी मौलाना की फोटो है, उन्होंने आपको खुश करने के लिए डाली है। तो वो खामोश हो गए। बहरहाल जो गाइडलाइन आई, इस जाहिल मौलाना से एक बात पूछने वाली है कि ये बताओ कि तुमने जो गाइडलाइन जारी की है, तुम 10 मस्जिदों में फॉलो कराने की तुम्हारी हैसियत है? ये बेहैसियत लोग सरकार को खुश करने के लिए, तलवे चाटने के लिए प्रशासन के, ये इस तरह की गाइडलाइन डालते हैं जिसका कोई वास्ता नहीं है। अब आप तसव्वुर कीजिए कि 15-15 मिनट में 4 जमातें होंगी। पहली बात तो 4 जमातें मस्जिद में नहीं होंगी। दूसरी बात, उस जाहिल को यह नहीं पता कि मगरिब की नमाज में क्या होगा, जिसमें बहुत कम वक्त रहता है। 1 घंटे का वक्फा चाहिए 15-15 मिनट में। ऐसे तथाकथित धर्म गुरुओं से आप लोग बहुत दूरी बना के रखिए। ये कौम के दलाल लोग हैं। ये कौम के मफाद की बात नहीं करते हैं। जहां कौम को फायदा पहुंचना है, हमारे बहुत से ऐसे जिनका मीट का कारोबार है, वो लोग परेशान हाल टहल रहे हैं। उस सिलसिले में खाली लव लेटर लिखे जा रहे हैं। वो काम भी हो चुका होता। ऐसे धर्म गुरुओं की वजह से, जो लव लेटर लिखने का काम करते, सिर्फ क्रेडिट लेने का काम करते, इनको कौम से कोई फायदा नहीं है। ये कौम को सिर्फ मरवाना और कटवाना जानते हैं। ऐसे लोगों से आप लोग एहतियात बरतिए, जो दीन के मसले में भी। और फिर इनकी बात को मानता कौन है?
یہ کون ہوتے ہیں اس طرح کی گائیڈ لائن جاری کرنے والے؟ یہ قوم کے کیا ہیں؟ ہم سے بات کریں گے تو بہت کچھ کلئی کھلنا شروع ہو جائے گی. اس لیے میں آپ لوگوں کے مادھیم سے، آپ لوگوں کے ذریعے سے اس بات کو ان تک بھی پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہوش حواس میں رہ کے بات کیا کرے. ان کو خود اپنے نجی معاملے میں اگر جا کے تلوے چاٹنا ہے تو چاٹے جا کے. یہ درباری مولانا، یہ سرکاری مولانا ہے، ان کو اتنے ہی جتنا ان کو اسکرپٹ لکھ کے دی جاتی ہے اتنا ہی بولتے ہیں. یہ آپ کے مفاد کے لیے کبھی نہیں بولیں گے. جہاں آپ کے فائدے کی بات ہوگی کبھی نہیں بولیں گے. اس کے بعد ہماری قوم کا پاگل پن ہے کہ 5-6 کلومیٹر ایسے مولاناؤں کے پیچھے دوڑا کرتی ہے. ابھی اگر عید کی نماز ہو جاتی تو کلئی کھل جاتی. اسی عید کی نماز میں کتنا لوگوں نے قسمیں کھا کھا کے ایسے شخص کے پیچھے نماز نہیں پڑھی. میں نہیں چاہتا کہ کوئی دوسرا اختلاف شروع ہو، اس لیے میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ بلا وجہ کا کریڈٹ مت لیجئے. دین کے مسئلے میں آپ انٹرفیئر مت کیجئے. سرکاری گائیڈ لائن جو آئی ہے WHO کی یا سرکار کی طرف سے، اس کو ہم لوگ عمل کریں گے. ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے مسجدیں کھلوانے کی. ہمارے 5 لوگ نماز پڑھ رہے ہیں. آرڈر جو ہوا ہے وہ دھارمک استھل کو بند کرنے کا ہے. سارے دھارمک استھل بند ہیں. جب سب کھلیں گے تو مسجد بھی کھلے گی. اور 5 لوگ نماز پڑھ رہے ہیں اطمینان سے. آپ کو دکھائی نہیں دے رہا ہے؟ اللہ کا شکر ہے، رب العالمین کا بہت بڑا کرم ہے کہ گھر گھر مسجد بن گئی ہے. ہر گھر میں جماعت ہو رہی ہے. آپ اس طرح کی فرضی گائیڈ لائن اور اس طرح کی حرکتیں مت کیجیے. آپ کو سننے والا قوم میں کوئی ہے نہیں، نہ قوم آپ کی بات کو مانتی ہے. اگر آپ میں ہمت اور جرت ہے تو اپنی گائیڈ لائن کو 10 مسجدوں میں فالو کرا کے دکھا دیجیے، تو میں جان جاؤں گا کہ آپ کچھ ہے. یہ بےہودگیاں ختم کر دیجیے، یہ بدتمیزیاں ختم کر دیجیے. جتنا کام آپ کا ہے اتنا کیجیے. میں جانتا ہوں، قوم بھی جانتی ہے کہ آپ سب ایک ایک رات کے دولہا ہیں. آپ کو عید اور بقرعید کی نماز ہے وہی پڑھائیے بس چپ چاپ. زیادہ انٹرفیئر مت کیجیے. جس کا جو کام ہے وہ کرے. نہ دارالعلوم دیوبند سے کوئی گائیڈ لائن آئی، نہ ندوے سے کوئی گائیڈ لائن آئی. آپ سب سے بڑے ہو گئے، آپ اپنی گائیڈ لائن بنا کے پیش کرے دے رہے. قوم کو گمراہ کرنے والے کام مت کیجیے اور ہوش حواس میں رہ کے کام کیجیے. دوستو، آپ حضرات جس طرح ہماری بات کو مانتے ہیں، میں آپ حضرات سے بات کہنا چاہتا ہوں، ایسے تتھا کتھت دھرم گروؤں کی کوئی ایک بات مت مانیے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو صرف قوم کو رسوا کرنا چاہتے ہیں اور ذلیل کرنا چاہتے ہیں، اور اپنے مفاد کے لیے یہ اپنے کو اچھا دکھانا چاہتے ہیں. یہ درباری مولانا ہیں، ان سے دوری بنا کے رکھیے. دوستو، انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ اگلے سنڈے پھر کوئی نئے موضوع کے ساتھ آپ سے بات ہوگی. خدا حافظ.